हैदराबाद में बरतानवी रिहायशी की पुरानी इमारत। नौआबादियाती शान और शौकत एक सनसनीखेज मोहब्बत की कहानी से मिलती है। विलियम की बेहतरीन किताब व्हाइट मुगल में दी रेजिडेंसी ने मरकजी किरदार अदा किया है। देखने आने वाले ज्यादातर लोग किताब पढ़ चुके हैं और वो जगह देखना चाहते हैं जहां ये सेट की गई है। ये इमारत अपने तौर पर शानदार है, एक अजीम शान हवेली जो यूरोपीय नौ क्लासिकी अंदाज में तामीर की गई है, जो वाशिंगटन डीसी में व्हाइट हाउस की याद ताजा करती है। इसका मकसद अंग्रेजों की ताकत और उज़्मत को जाहिर करना था और इस लिहाज से ये इमारत नौआबादियाती ताकत से आगे निकल गई जिसने इसे बनाया था। हैदराबाद एक आजाद रियासत थी, लेकिन बरतानवी ईस्ट इंडिया कंपनी ने हैदराबाद अदालत में एक रिहायशी को मुकर्रर करके अपना असर रसूख बरकरार रखा जो बरतानवी मफादात की जासूसी, मंसूबाबंदी और तहफ़्फ़ुज़ करेगा। ये इमारत अब बहुत खस्ता हाल है। हिंदुस्तान में बरतानवी नौआबादियाती फन तामीर की बेहतरीन मिसालों में से एक होने के बावजूद ये आहिस्ता आहिस्ता गिर रही है। हैदराबाद के वस्त में दरिया के शुमाली किनारे और रेजिडेंसी की इमारत अब उस्मानिया खवातीन कॉलेज का हिस्सा है। बरतानवी बाशिंदे ने हैदराबाद की आजाद रियासत के साथ बरतानवी ईस्ट इंडिया कंपनी के मफादात की नुमाइंदगी की। हैदराबाद का निजाम बादशाह तेजी से जारहाना बरतानवी और फ्रांसीसी नौआबादियाती ताकतों के मुकाबले में अपनी आजादी को बरकरार रखने की कोशिश कर रहा था और इसने एक रिहायशी की तैनाती को कबूल किया जो एक मुशीर और सफीर के तौर पर काम करता था। निजाम ने रेजिडेंसी की इमारत की अदायगी भी खत्म कर दी। इमारत के अजीम नौ क्लास की डिजाइन का मकसद अंग्रेजों की ताकत और दौलत की निशानदेही करना था। ये वाशिंगटन डीसी में व्हाइट हाउस का करीब का हम असर है। इससे हैदराबाद के रिहायशी जेम्स कर्क पैट्रिक ने 1803 के आसपास शुरू किया था। इस इमारत ने आजादी तक बरतानवी बाशिंदों की निशिस्त के तौर पर काम किया। इसके बाद किसी वक्त ये इमारत खवातीन कॉलेज का हिस्सा बन गई है। चूंकि ये अब भी काम करने वाले कॉलेज का हिस्सा है, इसलिए रसाई थोड़ी मुश्किल हो सकती है। बरतानवी रिहायशी जेम्स कर्क पैट्रिक विलियम डेलरिम्पल की बेहतरीन किताब व्हाइट मुगल का मरकजी किरदार है। ये थोड़ा सा रोमियो और जूलियट जैसा है, लेकिन जूलियट ने सर पर स्कार्फ पहना हुआ है और रोमियो बरतानवी फौज में एक अफसर के तौर पर है। मुख्तसर कर्क पैट्रिक ने एक बाविखार मुस्लिम खानदान से ताल्लुक रखने वाली एक मकामी लड़की से शादी की और आबाई वतन चला गया। खास तौर पर मौखर जिक्र ने नौआबादियाती इंतजामिया में एक छोटा सा बहरान पैदा किया जिसने मुसलमान शहजादियों से शादी को सफेद फाम मर्दों के बोझ के हिस्से के तौर पर नहीं देखा। कर्क पैट्रिक और इसकी बीवी खैर अमुन्निसा के 2 बच्चे थे और उनकी अलमनाक कहानी सफेद मुगलों के दिल में है। मैं कहानी को दूर नहीं करना चाहता, लेकिन ये दिल दहला देने वाली है और आपको उन चैलेंजों का अंदाजा देता है जिनका सामना बैरून मुल्क मुकीम अफराद को स्काइप, व्हाट्सएप और बजट परवाजों से पहले के दिनों में करना पड़ा था। रेजिडेंसी के अंदर दीवारों में से एक पर कर्क पैट्रिक बच्चों की मशहूर पेंटिंग की नकल है। इमारत हर तरफ से मुतासरकुन नजर आती है। इसमें तसव्वुर करता है कि इसमें रहना बहुत आरामदा होता है और बच्चों के लिए छुप छुपा कर खेलना बहुत अच्छा होता है। कुशादा हिंदुस्तानी गर्मी को बर्दाश्त करने के लिए बहुत से सायेदार इलाकों के साथ, गर्चे अक्सर इसका मवाजना वाशिंगटन डीसी व्हाइट हाउस से किया जाता है, लेकिन एक वाज़ेह फर्क रेजिडेंसी का खूबसूरत हल्का गीला रंग है और एक बार अंदर जाने के बाद इमारत की शान और शौकत आपको उड़ा देती है। एक ड्रामाई डबल सीढ़ी एक शानदार बालरूम तक जाती है जो बड़े फानूसों से भरी हुई है। बालरूम 2 मंजिला ऊंचा है और इसमें बालकनी है ताकि मेहमान नीचे डांस और म्यूजिक देख सके। पेरिस में जैकमार्ट आंद्रे मैंशन के सैल्यून डी म्यूजिक में भी ऐसा ही सेटअप पाया जाता था। इसे तलाश करने के लिए मुस्लिम हिंदुस्तान के वस्त में एक खाली पार्क में एक खस्ता हाल इमारत में सिर्फ अजीब है। अगर ये इमारत यूरोप में होती तो ये एक म्यूजियम या सरमायाकारी बैंकर की निजी रिहाइश का होती। यहाँ आप तारीख तहखाने के खुफिया दरवाजे से दाखिल हो सकते हैं और इस हफ्ते सिर्फ मेहमान बन सकते हैं। इमारत की कुछ हिस्सों की हालत इंतहाई खराब है। बालरूम के आगे एक कमरा है जिसकी छत गिर गई है। ऊपर का फर्श बेनकाब हो गया है। कुछ सजावट बाकी है, लेकिन वाज़ेह तौर पर इमारत के इस हिस्से को तलाश करना खतरनाक हो सकता है। सख्त टोपियां दस्तयाब नहीं थे। रेजिडेंसी की बुनियादें वसी है। यहाँ पुराने स्तबल और इमारतें मौजूद है। असल गेट वे में कुछ अब भी खड़े हैं। उनमें से बहुत सी इमारतें अब भी इस्तेमाल में दिखाई देती है। थोड़ा आगे पीछे एक छोटा सा
انگریز قبرستان ہے جو زیادہ تر اونچا ہے، اور اس کے علاوہ عمارت کی پیمانے پر ماڈل کی نقل بھی ہے، حالانکہ یہ عمارت خود سے بھی زیادہ تباہ شدہ ہے اور زیادہ تر بڑھی ہوئی ہے۔ جیسا کہ ہندوستان میں اکثر ہوتا ہے، سچائی کے متعدد ورژن ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے ریزیڈنسی کو مختلف ناموں سے جانا جاتا ہے۔ یہ کوٹھی نامی محلے میں واقع ہے، اس لیے یہ نام اکثر استعمال ہوتا ہے۔ یہ اب عثمانیہ کے خواتین کالج کا حصہ ہے، اس لیے یہ نام بھی استعمال ہوتا ہے۔ کوئی ریزیڈنسی یا برٹش ریزیڈنسی یا حیدرآباد ریزیڈنسی ایک شاندار حویلی جسے جیمز چیلنز کرک پیٹرک نے حیدرآباد کے شاہی ریاست میں تعمیر کیا تھا۔ کرک پیٹرک 1798 اور 1805 کے درمیان حیدرآباد کا برطانوی رہائشی تھا۔ آج یہ عثمانیہ یونیورسٹی کالج برائے خواتین کا حصہ ہے اور اسے ایک میوزیم میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ یہ پیشگی آن لائن بکنگ کے ساتھ ملاحظہ کیا جا سکتی ہے۔ اس کی کلاسیکی پورٹیکو کے ساتھ یہ ولا کے طرز کی تعمیر ہے۔ یہ 2002 کی ولیم ڈیلرمپل کی کتاب وائٹ مغل میں نمایاں ہے۔ اس گھر کا ڈیزائن مدراس انجینئرز کے لیفٹیننٹ سیموئل رسل نے بنایا تھا اور اس کی تعمیر 1803 میں شروع ہوئی تھی۔ کرک پیٹرک نے اپنے اور اپنی ہندوستانی بیوی خیر النساء کے لیے حویلی بنوائی جس سے ان کے 2 بچے جانے والے ہوئے اور 5 کی عمر میں انگلینڈ بھیج دیا گیا اور اپنے والدین کی ابتدائی موت کی وجہ سے انہیں دوبارہ کبھی نہیں دیکھا۔ یہ عمارت کسی زمانے میں نظام حیدرآباد کے دربار میں ایسٹ انڈیا کمپنی کا سفارت خانہ اور برطانوی باشندے جیمز کرک پیٹرک کے ساتھ ساتھ ان کے جانشینوں کی رہائش گاہ تھی۔ اس احاطے کے اندر کئی کوارٹرز تھے جن میں ایک زنا خواتین کا کوارٹر تھا جہاں خیر النساء رہتی تھی۔ کمپاؤنڈ کے اندر عمارت کا ایک چھوٹا سا ماڈل ہے جس کی علامات یہ ہے کہ اس لیے تھا کہ کرک پیٹرک کی بیوی جو پردے میں رہتی تھی سامنے سمیت پوری حویلی کو دیکھ سکتی تھی۔ اس اسکلڈ ماڈل کو حال ہی میں خوبصورتی سے بحال کیا گیا ہے۔ 1857 کی ہندوستانی بغاوت کے دوران باغیوں کے ایک گروپ نے مولوی علاؤالدین اور تریباز خان کی قیادت میں رہائش گاہ پر حملہ کیا۔ 1857 کے واقعات کے بعد انگریزوں نے ریزیڈنسی پر مارٹیلو ٹاورز بنائے جنہیں 1945 میں منہدم کر دیا گیا۔ 1947 میں آزادی کے بعد عمارت خالی ہو گئی۔ 1949 میں سے خواتین کے کالج عثمانیہ یونیورسٹی کالج برائے خواتین میں تبدیل کر دیا گیا۔ آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا کو عدالتی ہدایت کے بعد یہ اب ایک محفوظ یادگار ہے، تاہم عمارت کو کئی سالوں میں کافی نقصان پہنچا اور چھت کا کچھ حصہ گر گیا۔ اسے 2002 ورلڈ مونومنٹس واچ لسٹ میں رکھا گیا تھا۔ بحالی کے کام جنوری 2023 میں 20 سال پر محیط کوششوں کے نتیجے میں مکمل ہوئی ہے۔ 1786 سے 1947 حیدرآباد میں 34 برطانوی باشندے تھے جن میں جان کینا، میجر جنرل ولیم کرک پیٹرک، میجر جیمز چیلنز کرک پیٹرک اور کیپٹن تھامس سڈنم، سر ہینری رسل، کرنل مارٹن، کرنل سٹوریٹ، جنرل جے ایس فریز، کرنل کتبرٹ ایونز اور جنرل سر جان لو، جی اے بشبی اور کرنل ولیم تھارن ہل، سر جارج یول، سر ریچارڈ ایچ اے رابرٹس، جے جی کوریڈیری، سی بی سینڈرز، سرچل میڈ، سر سٹور بیلی، ڈبلیو بی جونز اور اے پی ہال ڈیفنس وغیرہ موجود رہے تھے۔ اس کے علاوہ سر ٹیوٹ فریز، سر چارلس رسل، سر ولیم برٹن، سر ٹینس کیز، سر ڈنکن جارج میگزی شامل ہے۔ سر آرتھو لیوتھن عمارت کلاسیکی پورٹیکو کے ساتھ پلیٹین طرز کی ہے، 6 کورنتھیائی کالم چھت کو سہارا دیتی ہے۔ اس کے احاطے میں زنانہ کوارٹرز سمیت کئی کوارٹر موجود تھے۔ نیہا خان کی یہ خاص رپورٹ۔